نشهد أن سيدنا وسندنا وأمدنا وحببنا أكرم نزيمنا وأعلم يتيمنا وأحبب كريمنا ودرا أميننا وبارا معيننا كتابا مبيننا وعزم يسيم وعزيم ودر يتيم وبهر معين كتاب مبين أصل ونظم وإيابة وأمانة وأمارة وطهارة وتلاوة وسخاوة وشجاعة بالعهد سيد العلا فخر الرسل إمام الكل أعظم الكل نشهد أن سيدنا وسندنا وأمدنا وأعلمنا وأكرمنا أولانا وقدوتنا وعمدتنا وأروتنا وأسوتنا وأعظمنا وأعلم نزيمنا وأكرم يتيمنا وأحبب نعيمنا وأعظم نزيمنا وأسعد سعيدنا ودرا يتيمنا كتابا مبيننا وبهرا معيننا وعزم نزيمنا صراطا نبيا إمادة نبيا إعادة نبيا إلعامة نبيا وأنورا نبيا وأطهرا نبيا مطهرا نبيا معطرا نبيا مصورا نبيا معزما نبيا وأجدرا نبيا نشهد أن سيدنا محمد وأسوتنا محمد وسندنا محمد وأمدنا محمد وأحببنا محمد وأعلمنا محمد اللهم صل على محمد على نظامة محمد على إمامة محمد على جدار محمد على عمار محمد بهار محمد وبحر محمد وباسم محمد واسم رسم محمد عذب نذب محمد أزل فضل محمد فصل وصل محمد وصل وصل محمد إيام محمد إعلان محمد ملجان محمد ميدان محمد لعيان محمد فرقان محمد عثمان محمد إذمان محمد إعلان محمد اللهم صل على محمد عظم محمد وعلد بلد جلد نذب رسم محمد أمين محمد متين محمد مكين محمد مبين محمد نجيم محمد وسيم محمد صاغر الصحابة محمد عازم الإطابة محمد خارج الإمامة محمد حازب الجزامة محمد أولانا محمد وقدوتنا محمد وأسوتنا محمد توقيرنا محمد تنويرنا محمد تعظيمنا محمد تكريمنا محمد تهذيلنا محمد
इबादतना मुहम्मदिन व खलवत तलवत अज़बत नज़बतना मुहम्मद सिरात मुहम्मदिन ईदात मुहम्मदिन ईनात मुहम्मदिन मलाज मुहम्मदिन मजाज मुहम्मदिन मकाज मुहम्मदिन इंतिकाल मुहम्मदिन इर्तिहाल मुहम्मदिन ज़ात सैत मुहम्मदिन कतफ़ जहत मुहम्मदिन नज़्ब वैस मुहम्मदिन ऐनैन मुहम्मदिन यदैन मुहम्मदिन रिजलैन मुहम्मदिन जबीन मुहम्मदिन मतीन मुहम्मदिन मुबीन मुहम्मदिन अमन मुहम्मदिन व ज़मन मुहम्मद ज़मन मुहम्मदिन ज़मानत मुहम्मदिन अमानत मुहम्मदिन तिलावत मुहम्मदिन शुजाअत मुहम्मदिन शरीयत मुहम्मदिन सियासत मुहम्मदिन तिलावत मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले अहले मुहम्मदिन मिलल मज़हब मुहम्मदिन व मज़हब मुहम्मदिन व महबत मुहम्मदिन व मसलक मुहम्मदिन व आज़म मुहम्मदिन तौक़ीर मुहम्मदिन व ताज़ीम मुहम्मदिन व तावील मुहम्मदिन सल्लि अला मुहम्मदिन सागिर सहाबत मुहम्मदिन आज़िमिल इताबत मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन इज़्ज़ी मुहम्मदिन फिज़्ज़ी मुहम्मदिन शफ़ी मुहम्मदिन तक़ी मुहम्मदिन अली मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन निज़्ज़ी मुहम्मदिन इब्बी मुहम्मदिन इज़्ज़ी मुहम्मदिन अबी बकर सिद्दीक़ मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन औलाना मुहम्मदिन व क़ुदवत उम्दत उर्वत उसवतना मुहम्मद ज़ियाना मुहम्मदिन अदायना मुहम्मदिन शिफायना मुहम्मदिन रिदायना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन मा क़ील मुहम्मदिन मा क़ाल मुहम्मदिन मा क़ाल मुहम्मदिन मा नज़म मुहम्मदिन व अमल शमल मुहम्मदिन बरमल कमल मुहम्मदिन अदब नज़ब मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सुम्मा सल्लि अलैहि अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि